नाज़रीन, आपकी खिदमत में एम रफ़ीक लासी। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लेजेंड और बुलंद पाया खूबसूरत से एक्टर, अगर मैं उनकी बात करूं तो उनके ज़िंदगी के किस पहलू को आपके सामने उजागर करूं? उनके दरवेश सिफत ज़िंदगी को, उनकी बेस्ट अदाकारी को, उनका इस्लाम से लगाव को, खल्क़े मखलूक की मोहब्बत को, किन पहलुओं को आपके सामने बयान करूं? और आज की इस वीडियो में मैं सुल्तान राई साहब की ज़िंदगी से मिले हुए कुछ ऐसे वाक़यात आपके सामने पेश करूंगा जिनको सुनने के बाद आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लेकिन नाज़रीन, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। आज बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़, बड़ी इम्पॉर्टेंट बात सुल्तान राई की ज़िंदगी से रिलेटेड आपको बताने वाला हूँ। कहीं मत जाइएगा, जुड़े रहिएगा मेरे साथ। नाज़रीन, ये तो हमने कायनात में सुना है कि अल्लाह पाक जिसको चाहे लम्हों में ज़मीन से आसमान तक ले जाए। और ये भी हमने सुना है कि अल्लाह पाक जिसको चाहे, वो खालिक़े कुव्वत जिसको चाहे, वो राज़िक़े कुव्वत जिसको चाहे, तो वो आसमान से ज़मीन पर सेकंडों में ले आए। नाज़रीन, यही कुछ सुल्तान राई की ज़िंदगी से कुछ मिले जुले वाक़यात हैं जो आपके सामने पेश करना चाहूँ। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि जब बसंत जैसे पतंगबाजी वगैरह का मौसम होता है तो उसमें तमाम अदाकार एक जगह यकजा होते हैं और वो बसंत से महजूज होते हैं। ये मैं बात आपको बता रहा हूँ उस ज़माने की जिस ज़माने में सुल्तान राई साहब का नाम नहीं था। सुल्तान राई साहब को कोई नहीं जानता था। छोटे छोटे रोल किया करते थे। कभी एक दफ़ा तस्वीर उनकी आ गई और कभी फाइटर्स में, कभी, यानी कि कहने का मतलब ये है कि उस वक्त सुल्तान राई का वजूद नहीं था। बसंत के मौके में बहुत सारे अदाकार एक जगह पर यकजा होते हैं और उन अदाकारों की अगर तवील लिस्ट में आपको बता दूं तो सुल्तान राई साहब तो किसी खातिर में नहीं आते। शानूर स्टूडियो में बसंत के मौके पर अदाकार हबीब, अदाकार एजाज दुर्रानी साहब, अदाकार यूसुफ खान साहब और दीगर बहुत सारे अदाकार वहाँ मौजूद। इब्तदाई दिनों में सुल्तान राई साहब ने भी सोचा कि मैं भी ज़रा इनके साथ जुड़ जाऊं, हो सकता है थोड़ा बहुत मेरा भी यानी कि वाह हो जाए, बल्ले बल्ले हो जाए। सुल्तान राई साहब भी उस बसंत के मौके पर वहाँ पर गए। उस बसंत के प्रोग्राम में बड़े बड़े अदाकारों की तस्वीरें ली जाती थी और वो मुकम्मल एक एडिशन बनता था और अगले दिन उसको मैगज़ीन में छापा जाता था। तो वहाँ पर ऐसा था कि सुल्तान राई साहब की भी यही ख्वाहिश रही कि मेरी भी तस्वीर मैगज़ीन में आ जाए बसंत के मौके से इन बड़े बड़े अदाकारों के साथ, ताकि कल मैं भी इसको देख सकूं। नाज़रीन, एक बात मैं आपको बताऊं कि जब एक छोटा सा ज़र्रा ज़मीन पर होता है उसकी कोई अहमियत नहीं होती, लेकिन वही ज़र्रा अगर दूसरे ज़र्रात को अपने साथ मिलकर एक पहाड़ बनाता है तो एक पहाड़ की बड़ी कदर कीमत होती है। यही कुछ हुआ। सुल्तान राई साहब उस फोटोग्राफ़र के पीछे कि यार मेरी भी एक तस्वीर बना दो ताकि कल के एडिशन में मेरी तस्वीर भी आ जाए। आप यकीन जाने ये एक वो मंज़र है कि जब सुल्तान राई साहब को कुछ भी नहीं समझा जाता था, लेकिन एक बात ज़रूर है, एक इंसानियत के नाते
ایک محبت کے ناطے، ایک دل رکھنے کے ناطے کم از کم اسے تھوڑی سی رسپیکٹ دی جاتی، لیکن ایسا نہیں تھا۔ اب ایک معمولی سا فوٹوگرافر، اس کے پیچھے پیچھے سلطان رائے کہ جی میری بھی فوٹو کھینچو، میری بھی فوٹو کھینچو، لیکن ایسا ہرگز نہیں تھا۔ آخرکار بڑے اداکاروں میں جو لیجنڈز تھے، اعجاز درانی صاحب، حبیب صاحب، یوسف خان صاحب، تو یوسف خان صاحب نے جو ہمارے بھی آپ کے بھی لیجنڈ ہیں، یوسف خان صاحب نے اس فوٹوگرافر سے کہا کہ یار لے لو، اس کی بھی تصویر لے لو۔ ایک وہ انداز تھا کہ جیسے کسی کو حقیر سمجھا جاتا ہے، کسی کو چھوٹا سمجھا جاتا ہے۔ اچھا، یہاں معذرت کے ساتھ کہ بہت سارے لوگ یوسف خان کو چاہنے والے ہیں، بہت سارے لوگ سلطان رائی کو چاہنے والے ہیں، تو جو یہ بات میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، یہ ان دنوں پاکستان فلم انڈسٹری سے وابستہ جو دوست تھے انہوں نے یہ ڈسکس کی، ہمارے کسی دوست سے انہوں نے ہم سے ڈسکس کی، ہم آپ تک یہ واقعہ سامنے لے کر آ رہے ہیں۔ تو ناظرین، ہوا یہ کہ اس کا دل رکھنے کے لیے وہ فوٹو کھینچی گئی، اور پھر بعد میں اسی فوٹوگرافر کو بلا کر کان میں یہی کہا کہ فوٹو کھینچ لو لیکن چھاپنا نہیں۔ اللہ پاک جب کسی کو عزت دیتا ہے تو بیش بہا عزت دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے عزت دینے کا، ذلت دینے کا، دولت دینے کا کوئی وقت، کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے، وہ کسی بھی وقت کر سکتا ہے کچھ بھی۔ بہرحال قسمت کا یہ کرنا ہوا کہ اس ایڈیشن میں سلطان رائی صاحب کی تصویر نہیں چھپی، اور دل پہ ایک بڑا دکھ ہوا کہ یار ایسا بھی ہوتا ہے۔ لیکن خیر، وہ ایک شعر ہے کہ الہی آبرو رکھنا بڑا نازک زمانہ ہے، دلوں میں کفر رکھتے ہیں بظاہر دوستانہ ہے۔ خیر، اس کے بعد جب سلطان رائی صاحب کا عروج آیا، بشیرہ فلم آئی، ایک واہ واہ ہوئی، ایک نام ہوا، پھر اس کے بعد یہ جتنے بھی اداکار تھے جو بسنت میں موجود تھے، یہ سارے ہاتھوں پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ گئے کہ یا اللہ یہ کیسی ہوا چلی ہے، سب کو لے اڑی۔ تو آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اللہ تعالیٰ نے رائی صاحب کو بڑی عزت دی، بڑی شہرت دی، اور شاید بہت کم ایسے لوگ ہیں جن کو دنیا میں اتنی عزت ملی ہوگی۔ اسی طریقے سے آج کے جو سپر اسٹار ہیں، جو لیجنڈز ہیں، میں بات کر رہا ہوں نصیب العال کی۔ نصیب العال سے جب انٹرویو کیا گیا، اس سے پوچھا گیا کہ جی آپ کی خواہش کیا ہے؟ نصیب العال کہتی ہے میری خواہش یہی ہے کہ میں رائی صاحب کو ایک بار دیکھوں، رائی صاحب سے ایک بار ملوں۔ اب آپ بتائیں کہ وہ شخصیت جس کو اللہ نے پسند کیا، جس کو اللہ پسند کرتی ہے، اسے پوری دنیا پسند کرتی ہے۔ شیریں لہجہ، محبت سے بھرپور ایک مکمل انسان سلطان رائی۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اور بہت سارے ان کی زندگی سے ریلیٹڈ اچھے اچھے واقعات لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ تو ناظرین، اپنی محبت بھرے کمنٹس، رائے، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔